मसीह खुदावंद में मेरे अजीज़ भाई और बहनों, मैं फादर इरफान क्राइस्ट ओपी सेंट डोमिनिक पैरिश भावलपुर से आज की मुबारक सुबह आप सबके साथ खुदा यीशु अल मसीह का जिंदा और जावेद कलाम बांटने के लिए हाजिर हुआ हूँ। आज की पहली तिलावत मेरे अजीज़ों हमने पहले मलूक की किताब में से सुनी है। पहले मलूक की किताब में पहली तिलावत में हम सुलेमान बादशाह का जिक्र सुनते हैं। सुलेमान बादशाह जो हज़रत दाऊद का फर्जंद अर्जमंद है, वो जिबून एक मकाम है, मुकद्दस तरीन जगह है। उस जगह पर खुदावंद के हुजूर कुर्बानियाँ चढ़ाने के लिए जाता है और वो बड़ी दिल की सफाई के साथ, नेक नियति के साथ खुदा के हुजूर में ये कुर्बानियाँ पेश करता है। और रात के वक्त खुदा जो है उससे हम कलाम होता है, ख्वाब में उसको आगाही देता है, उससे बातचीत करता है और उससे ये फरमाता है कि माँ मैं तुझे क्या दूँ या तू मुझसे क्या चाहता है। इतनी बड़ी बात किसी को कह देना खुदा की तरफ से या खुदा खुद किसी को कहे तो ये बहुत बड़ी सादत है, बहुत बड़ा एक फजल है, ये बड़ी शर्फ की बात है कि खुदा अपने बंदे सुलेमान बादशाह के साथ खुद मुखातिब है और उसे फरमाता है कि बता मैं तुझे क्या दूं, मुझसे मांग तो मैं तुझे दूंगा। सुलेमान बादशाह जो हिकमत में, दानिश में सबसे बड़ा है, वो बड़ी आजिज़ी, हलीमी और इंकिसारी के साथ जवाब देता है। उसके अंदर किसी किस्म का दुनियावी लालच नहीं है। वो कहता है कि तूने मेरे बाप दाऊद पर रहमत की है, तूने उसको चुना है, तूने उसका इंतखाब किया था और तूने उसे तख्त पर बिठाया था, और अब मेरे बाप दाऊद की जगह तूने मुझे बादशाह मुकर्रर किया है, या वो जगह, वो मुकाम, वो तख्त तूने मुझे दे दिया है। बेशक मैं भी एक नौजवान या कमसन लड़का हूँ, अंदर आना जाना नहीं जानता, बातचीत करना नहीं जानता, गुफ्तगू करना नहीं जानता। तो वो क्या खुदा से मांगता है, किस बात की इल्तिजा करता है? वो कहता है कि जिस तरह तूने ए खुदा एक बड़ी कौम की जिम्मेदारी मुझे सुपुर्द कर दी है, इस बड़ी कौम का जिसका हिसाब नहीं हो सकता, जो शुमार के लिहाज से भी, अदादो शुमार के लिहाज से भी बहुत बड़ी कौम है, वो कमसन बच्चा उसे किस तरह संभालेगा? उसको संभालने के लिए ए खुदा तुम मुझे फहीम दिल अनायत कर, ताकि तेरी कौम के दरमियान इंसाफ कर सकूं, इम्तियाज कर सकूं। तो खुदा हज़रत सुलेमान के इन अल्फाज से नहायत शादमान होता है, खुशी महसूस करता है और क्या कहता है कि तूने अपने लिए और कोई चीज़ नहीं मांगी, ना दौलत मांगी है, ना उम्र की दराजी मांगी है, ना दुश्मनों की जान मांगी है, बल्कि तूने अपने लिए हिकमत मांगी है, अपने लिए अक्लमंदी मांगी है। तो मैं तुझे हिकमत अता करूंगा, मैं तुझे फहीम दिल अता करूंगा, दानिशमंद दिल अता करूंगा, ताकि तू कौमों के दरमियान इंसाफ कर सके, और यहाँ तक कि तेरी मानिद ना पहले कोई था और ना तेरे बाद तेरी कोई मिसल होगा। खुदा को उसकी ये बात नहायत पसंद आती है। हम देखते हैं, जब हम सुलेमान बादशाह की ज़िंदगी के बारे में देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, तो यकीनन वो इंसाफ का बादशाह कहलाता है। उसने कौमों को इंसाफ मुहैया किया है, गरीबों को इंसाफ मुहैया किया है। उसकी ज़िंदगी में यही था। यही वो बादशाह है जो खुदावंद का घर भी, हैकल भी तामीर करता है, यरूशलेम शहर की दीवार की तामीर करता है।
تو اسی طرح میرے عزیزوں، آج کی انجیل مقدس ہم نے مقدس مرکز کی انجیل میں سے سنی ہے۔ آج کی انجیل میں ہم سنتے ہیں کہ جب یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو بھیجتے ہیں معجزات کرنے کے لیے، انجیل کی پریچنگ کے لیے، تو جب وہ واپس لوٹتے ہیں تو انہیں یسوع مسیح کیا فرماتے ہیں؟ انہوں نے جو سیکھا تھا شاگردوں نے، جو انہوں نے کیا تھا، یسوع مسیح کو آ کر رپورٹ کرتے ہیں، یسوع مسیح کو آ کر ساری چیزیں بیان کرتے ہیں۔ یسوع مسیح انہیں آرام کرنے کے لیے کہتے ہیں، کیونکہ لوگ جوک تر جوک یسوع کے پیچھے چلے آ رہے ہیں، اسے شفائیں پانا چاہتے ہیں، نجات پانا چاہتے ہیں، گناہوں کی معافی پانا چاہتے ہیں، نئی زندگی حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس کے پیروکار بننا چاہتے ہیں۔ اس لیے یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو فرماتے ہیں تو ویرانے میں جا کر آرام کریں۔ اتنی مصروفیت تھی کہ آمد و رفت کی وجہ سے کہ ان کے پاس کھانا کھانے کی بھی انہیں فرصت نہیں ملتی تھی، لیکن ہجوم یسوع کے پیچھے چلے آتے ہیں، اور یسوع بے شک کشتی پر چڑھ کر ایک الگ ویران جگہ میں بھی وہ چلے جاتے ہیں، لیکن پھر بھی لوگ ان سے پہلے ویرانے میں پہنچ جاتے ہیں۔ تو کیا لکھا ہے کہ مرکز جو بیان کرتا ہے کہ یسوع مسیح کو اس ہجوم پر ترس آتا ہے۔ یسوع ترس کھانے والا ہمارا نجات دہندہ ہے، وہ رحم کرتا ہے، وہ برکت دیتا ہے، وہ قوت دیتا ہے، وہ اپنے لوگوں کو سنبھال لیتا ہے، وہ انہیں گرنے نہیں دیتا، وہ خیال رکھتا ہے۔ اس لیے وہ ان پر ترس کھاتا ہے، کیونکہ وہ لوگ ان بھیڑوں کی مانند تھے جن کا چرواہا نہ ہو۔ اور ہم میرے عزیزوں جانتے ہیں کہ جن بھیڑوں کا کوئی چرواہا نہ ہو، وہ بھیڑیں کیا کرتی ہیں؟ وہ در بدر پھرتی ہیں، گھومتی ہیں، کیونکہ انہیں کوئی سہارا دینے والا نہیں ہے، ان کا کوئی خیال رکھنے والا نہیں ہے۔ اس لیے بیڑوں کے لیے ایک چرواہے کا ہونا بہت اہم ہے، بیڑوں کی اہم ضرورت ہے۔ چرواہے کا کام کیا ہے؟ وہ بیڑوں کی دیکھ بھال کرے، انہیں وقت پر خوراک مہیا کرے اور ہر خطرے سے انہیں محفوظ رکھے، جنگلی جانوروں سے، شیر سے، بھیڑیے سے، چیتے سے، جو خونخوار جانور ہیں ان سے اپنی بھیڑوں کو بچا کر رکھے۔ یہ اچھے چرواہے کا کام ہے، اور یہ اچھا چرواہا ہمارا مسیح خداوند ہے جس نے یہ کام سار انجام دیا ہے، کیونکہ وہ بھیڑیں جو بھٹک گئی تھی، جن کا چرواہا کوئی بھی نہ تھا، یہ جو اس کی مانند تھا، لیکن یسوع مسیح ان بھیڑوں کو سنبھال لیتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے، ان کی حفاظت کرتا ہے، اور ان بھٹکی ہوئی بھیڑوں کے لیے ہی اپنا خون صلیب پر بہا کر انہیں راست پر لے آتا ہے۔ تو آج میرے عزیزوں، خداوند سے دعا کریں، خدا باپ جو ہمیشہ گناہوں کا بخشنے والا ہے، بدیوں کا بخشنے والا ہے، ہمیں یہ فضل عطا کرے، ہمیں یہ قوت عطا کرے کہ ہم اس کے کلام کے مطابق زندگیاں بسر کریں، اور سلیمان بادشاہ کی طرح دنیاوی چیزوں کے بجائے ہمیشہ خدا کا رحم طلب کریں، خدا کی حکمت مانگیں، خدا کا فضل مانگیں، خدا کا پاک روح مانگیں، خدا کی دانش مانگیں، خدا کا فہم مانگیں، خدا کی حکمت مانگیں، تاکہ خدا باپ ہمیں یہ تمام برکتیں، نعمتیں، فضائل عطا فرمائے، تاکہ ہم حقیقی طور پر اس کے کلام پر زندگیاں بسر کرنے والے بنیں، اور اس کے اچھے اور سچے شاگرد اور وفادار بیٹے اور بیٹیاں بنیں، کہ مسیح خدا ہمیں آج کے کلام کے مطابق عمل کرنے کا فضل عطا کرے۔ آمین۔